अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द यूट्यूब चैनल ऑफ डी जी मैथ अकेडमी। डियर मैथ लर्नर्स, आज के सेशन में हम स्टार्ट करने जा रहे हैं 9th ग्रेड की मैथ्स का टॉपिक विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, मल्टीप्लिकेशन ऑफ मैट्रिसेस। दो मैट्रिसेस को मल्टीप्लाई कैसे करते हैं और दो मैट्रिक्स आपस में मल्टीप्लाई कब कर सकते हैं, यानी कि कन्फर्मेबिलिटी ऑफ मल्टीप्लिकेशन ऑफ मैट्रिसेस। तो इसको मैं सिंपल वर्ड्स में आपको यूँ दिखा देता हूँ। जिस वक्त मैं आपको आर्डर पढ़ा रहा था दो मैट्रिक्स का, मैंने आपसे कहा था कि इस बात को आपने बहुत याद रखना है। जब हम आर्डर की बात करते हैं तो पहले हम देखते हैं नंबर ऑफ़ रोज़, फिर देखते हैं नंबर ऑफ़ कॉलम्स। तो मैं यहाँ पर आर रोज़ के लिए और सी कॉलम्स के लिए लिख देता हूँ ताकि आपको क्लियर हो। लेकिन जब हम इस बात को चेक करें कि दो मैट्रिसेस आपस में मल्टीप्लाई हो सकते हैं या नहीं, उसके लिए आपने ये बात याद रखनी है। अगर हमारे पास कोई फर्स्ट मैट्रिक्स ए हो, पहला मैट्रिक्स, और दूसरा मैट्रिक्स बी हो, तो ए बी अब कब फाइंड किया जा सकता है? जब पहले मैट्रिक्स के यानी मैट्रिक्स ए के नंबर ऑफ कॉलम्स, सी स्टैंड फॉर कॉलम, इक्वल हो दूसरी मैट्रिक्स के नंबर ऑफ रोज़ के। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आपने समझ लेना है। यानी दो मैट्रिसेस को हम आपस में मल्टीप्लाई कर रहे हो, हर दो मैट्रिक्स आपस में मल्टीप्लाई नहीं हो सकते। अगर हम दो मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई कर रहे हो तो ये देखना ज़रूरी है कि पहले मैट्रिक्स के नंबर ऑफ़ कॉलम्स दूसरी मैट्रिक्स के नंबर ऑफ़ रोज़ के इक्वल हों, तो इसका मतलब ये होगा कि ये दो मैट्रिक्स आपस में मल्टीप्लाई किए जा सकते हैं। अगर ना हो तो फिर नहीं कर सकते। अब मल्टीप्लाई कैसे करेंगे, ये एग्जांपल करेंगे तो आपको क्लियर होगा। सिर्फ मैंने आपको ये बताया कि पहले मैट्रिक्स के नंबर ऑफ़ कॉलम्स दूसरे मैट्रिक्स के नंबर ऑफ़ रोज़ के बराबर हों। फॉर एग्जांपल ये मेरे पास एक मैट्रिक्स है, इसमें 1 2 3 4 कितने कॉलम हैं? इसमें मैंने 2 कॉलम रखे हैं। और दूसरा मैट्रिक्स बी है, इसके अंदर मैं रखूं अगर क्या कहते हैं, इस तरह 3 6। इस मैट्रिक्स में नंबर ऑफ़ कॉलम्स देखें, 1 2 कॉलम है, ठीक है। और इस मैट्रिक्स में नंबर ऑफ़ रोज़ कितनी है? 1 है। तो इसका नंबर ऑफ़ कॉलम इस मैट्रिक्स ए का और दूसरे मैट्रिक्स के नंबर ऑफ़ रोज़ के इक्वल नहीं है, क्योंकि इसके नंबर ऑफ़ रोज़ 1 है। तो नंबर ऑफ़ कॉलम ऑफ द फर्स्ट मैट्रिक्स आर नॉट इक्वल विद दिस एग्जांपल, यानी कि हम ए बी फाइंड नहीं कर सकते। इस एग्जांपल की बात कर रहा हूँ, तो ए बी फाइंड नहीं कर सकते। यानी ए बी मीन कि मैट्रिक्स ए को बी के साथ मल्टीप्लाई नहीं किया जा सकता। क्यों? क्योंकि मैट्रिक्स ए के नंबर ऑफ़ कॉलम्स मैट्रिक्स बी के नंबर ऑफ़ रोज़ के इक्वल नहीं है। तो ये बात ज़रूरी है कि जिन दो मैट्रिक्स को आप मल्टीप्लाई कर रहे हैं, पहले मैट्रिक्स के नंबर ऑफ़ कॉलम्स दूसरे मैट्रिक्स के नंबर ऑफ़ रोज़ के बराबर हों। फॉर एग्जांपल इसको मैं मैट्रिक्स सी और इसको मैट्रिक्स डी कहूँ। अब मैं आपको दिखाऊँ, तो अगर आपको ये नज़र नहीं आ रहा तो मैं यहाँ लिख देता हूँ। मैट्रिक्स डी के अंदर इस तरह के एलिमेंट्स हैं 3 4। अब मुझे बताएं कि क्या मैं सी डी फाइंड कर सकता हूँ? सी डी का मतलब है मैट्रिक्स सी पहले, उसमें नंबर ऑफ़ कॉलम कितने? 1 2। और मैट्रिक्स डी में नंबर ऑफ़ रोज़ कितनी है? फिर वही बात, तो नहीं मल्टीप्लाई कर सकते। अगर मैं इसकी रोज़ को चेंज करके इस तरह लिख देता हूँ, ये डी इसको छोड़ दें, अगर इस तरह की फॉर्म में लिखता हूँ 3 5। अब आप देखें नंबर ऑफ़ रोज़ कितनी है? 1 रो 2 रो। तो इसका मतलब है सी में 2 रो हैं और डी में भी सी में 2 कॉलम है, ये सी है, और डी में 2 रो हैं। तो इसका मतलब है मैट्रिक्स सी को डी के साथ मल्टीप्लाई किया जा सकता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको समझना ज़रूरी है। अब हम बढ़ते हैं एक्सरसाइज की तरफ। एक्सरसाइज का क्वेश्चन है, आपसे पूछा जा रहा है विच ऑफ द फॉलोइंग मैट्रिसेस आर कन्फर्मेबल फॉर मल्टीप्लिकेशन। तो हमने देखना है कि पहले मैट्रिक्स के नंबर ऑफ़ कॉलम्स दूसरे मैट्रिक्स के नंबर ऑफ़ रोज़ के बराबर हैं या नहीं। ये मैट्रिक्स ये है, इसमें आप नंबर ऑफ़ कॉलम देखें तो कितने? 1, ठीक है। नंबर ऑफ़ कॉलम, सी स्टैंड फॉर कॉलम। इसमें नंबर ऑफ़ रोज़ कितनी है? इसमें नंबर ऑफ़ रोज़ 1 ही रो है, तो R1 है। तो नंबर ऑफ़ रोज़ भी 1 है, नंबर ऑफ़ कॉलम भी 1 है, तो इसका मतलब है ए बी फाइंड किया जा सकता था, फाइंड किया जा सकता है। आपसे पूछा जा रहा था कि कौन से दो मैट्रिक्स को आपस में मल्टीप्लाई किए जा सकते हैं, तो ए बी फाइंड कर सकते हैं। अब सी डी चेक करते हैं। सी डी चेक करने के लिए इसमें नंबर ऑफ़ कॉलम्स 2 हैं मैट्रिक्स सी में, और मैट्रिक्स डी में नंबर ऑफ़ रोज़ 3 है। तो नंबर ऑफ़ 3 नहीं है, 1 ही रो है, कॉलम 3 है। तो इसमें 1 रो है, इस मैट्रिक्स में 2 कॉलम, इस मैट्रिक्स में 1 रो है, तो 2 इज़ नॉट इक्वल टू 1। इसका मतलब ये हुआ
کہ نمبر آف کالم آف دا میٹرکس سی آر ناٹ ایکول ٹو دا نمبر آف دا روز آف دا میٹرکس ڈی. پہلے میٹرکس کے کالم دوسرے میٹرکس کے روز ایکول نہیں ہیں تو سی ڈی نہیں معلوم کر سکتے, یعنی سی ڈی فائنڈ نہیں کیا جا سکتا. آگے بڑھتے ہیں کوشچن نمبر 2 کی طرف. کوشچن 1 میں صرف یہ بتانا ہی تھا. کوشچن 2 میں ہے اف میٹرکس اے از دس بی از دس از اٹ پاسبل ٹو فائنڈ اے بی. آپ سے پوچھ رہے ہیں کیا اے بی فائنڈ کیے جا سکتے ہیں. تو اے بی کے لیے اے میں نمبر آف کالمس چیک کریں 1 2, بی میں نمبر آف روز چیک کریں 1 2. یس, نمبر آف کالم آف اے آر ایکول ٹو دا نمبر آف روز آف بی, تو اس کا مطلب ہے اے بی فائنڈ کیا جا سکتا ہے. یس, اس کا آنسر ہوگا یس پارٹ 1 کا. پارٹ 2 میں از اٹ پاسبل ٹو فائنڈ بی اے. بی اے کا مطلب ہے کہ پہلے آپ کو بی میٹرکس رکھنا ہے اور اس کے نمبر آف کالمز چیک کرنے ہیں. میٹرکس بی میں نمبر آف کالمز 1 ہے جبکہ میٹرکس اے میں نمبر آف روز 2 ہیں, تو نمبر آف کالم نمبر آف روز ایکول نہیں آ رہے, تو اس کا مطلب ہے بی اے نہیں فائنڈ کیا جا سکتا. سو دوسرے پارٹ کا آنسر بھی ہم نے کر دیا. تیسرا پارٹ یہ کہہ رہا ہے فائنڈ دا پاسبل پروڈکٹ. تو جو پروڈکٹ پاسبل ہے اس کو ہم نے فائنڈ کرنا ہے. تو آپ نے دیکھا پارٹ 1 میں یہ پاسبل ہے, اے بی فائنڈ کر سکتے ہیں لیکن بی اے فائنڈ نہیں کیا جا سکتا. اب فائنڈ کر سکتے ہیں تو فائنڈ کیسے کریں گے, اس کو ہم سالو کرتے ہیں, پھر آپ کو ملٹیپلیکیشن کرنا بھی آ جائے گی. سو اس کا کیا کہتے ہیں, پارٹ نمبر 1 لیتے ہیں. فائنڈ دا پاسبل پروڈکٹس. میٹرکس اے یہ ہے, میٹرکس بی یہ, تو اے بی پاسبل ہے, اے بی ہم فائنڈ کرتے ہیں. یہ میں نے میٹرکس آپ کے سامنے لکھا, میٹرکس اے لکھا, یہ میٹرکس بی لکھا, دونوں پروڈکٹ کی فارم میں. اب ملٹیپلائی کیسے کریں گے اس کو بہت سمجھنے آپ نے. اس کے لیے 3-4 کوشچن جب تک میں نہیں کروں گا نا تو آپ کو اچھے سے نہیں آئے گا. تو ابھی میں پہلی ایگزامپل کر رہا ہوں, پہلا کوشچن ایز ایگزامپل کر رہا ہوں, تو اس کو آپ سمجھیے. اب ملٹیپلیکیشن پاسبل ہو تو کرتے کیسے ہیں. پہلے میٹرکس کی رو کو اٹھاتے ہیں اور دوسرے میٹرکس کے کالم کے ساتھ ملٹیپلائی کرتے ہوتے ہیں. اس کو بات کو یاد رکھیے گا. فرسٹ رو ول بی ملٹیپلائڈ ود دا فرسٹ کالم. جتنے نمبر آف ایلیمنٹس فرسٹ رو میں ہوں گے اور جتنے نمبر آف ایلیمنٹس فرسٹ کالم میں ہوں گے ہر ایک کو ملٹیپلائی کریں گے. تو اس 1 کو اٹھائیں گے 3 کے ساتھ ملٹیپلائی کریں گے اور ان کو ہم یوں لکھیں گے. یہاں پر ہم لکھ رہے ہیں, آپ دیکھیے نا, تو میں ملٹیپلائی کروں گا -1 ملٹیپلائی بائی 3, -1 ملٹیپلائی بائی 3. اس کے بعد پھر آپ نے پلس لکھنا ہوتا ہے. جب آپ ایک ایلیمنٹ سے دوسرے پہ موو کریں گے نا تو یہاں پر پلس لکھیں گے, اور جب تک آپ کا رو چینج نہیں ہوئی تو آپ نے یہاں سے دوسرے ایلیمنٹ کی طرف نہیں جانا. یہ اسٹوڈنٹس اکثر مسٹیک کر دیتے ہیں, کنفیوژن بن جاتی ہے ان کے لیے, تو میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں, اسٹیپ بائی اسٹیپ سمجھیے گا. اب دوسرا ایلیمنٹ ہے 0, یعنی فرسٹ رو کا سیکنڈ ایلیمنٹ 0 فرسٹ کالم کے سیکنڈ ایلیمنٹ 2 کے ساتھ -2 کے ساتھ ملٹیپلائی ہوگا. تو یہاں پر لکھیں گے 0 ملٹیپلائی بائی -2. جب آپ کے پاس نمبر آف کالمز ختم ہو جائے نا پھر آپ اس کو کلوز کر دیں گے. چونکہ اس میٹرکس میں صرف ایک ہی کالم ہے, دوسرا کالم نہیں ہے, تو اب ہم اس کو کلوز کر دیں گے. ملٹیپلیکیشن ختم نہیں ہوئی. ہم نے کیا تھا, پہلی رو کو پہلے کالم کے ساتھ ملٹیپلائی کیا. اب ہمارے پاس چونکہ دوسری رو بھی ہے تو اس کو بھی ملٹیپلائی کرنا ہے. تو سیکنڈ رو کا فرسٹ ایلیمنٹ اٹھائیں گے اور اس کالم کے فرسٹ ایلیمنٹ کے ساتھ ملٹیپلائی کریں گے, یعنی کہ 2 ملٹیپلائی بائی 3 یہ لکھیں گے یہاں پر 2 ملٹیپلائی بائی 3. جب ہم اس ایلیمنٹ سے اس پہ موو کریں گے تو یہاں پر پلس سائن لکھیں گے اور ادھر سے اس کو ملٹیپلائی کریں گے اس کے ساتھ, یعنی سیکنڈ رو کا سیکنڈ ایلیمنٹ فرسٹ کالم کے سیکنڈ ایلیمنٹ کے ساتھ ملٹیپلائی ہوگا, یعنی کہ 1 ملٹیپلائی بائی -2. اور چونکہ اور کالم نہیں ہے تو یہاں پر یہ کلوز اپ ہو جائے گا. اب ہم نے اس کو سمپلیفائی کر کے آنسر لکھ دینا ہے. تو کیا ہے نا, 3 ملٹیپلائی بائی -1 ملٹیپلائی بائی 3 -3 اور 0 ملٹیپلائی بائی -2 0 بن جائے گا, جو کہ لکھیں یا نہ لکھیں فرق نہیں پڑتا. 3 × 2 = 6 اور 2 × 1 = -2. اور اس کا فائنل آنسر یہاں پر لکھ لیتے ہیں. اے بی کا آنسر کیا آئے گا, یہاں پر لائن لگا دیتا ہوں. اے بی کا آنسر ہمارے پاس آئے گا -3 اور 6 -2, یہ آپ کو آلریڈی آتا ہے 4. تو یہ ہمارے پاس پاسبل پروڈکٹ اے بی کا آنسر آ گیا. تو کس طرح ملٹیپلائی کرتے ہیں یہ میں نے آپ کو دکھایا. سو اسٹوڈنٹس, ملٹیپلیکیشن ابھی کافی نہیں ہے, ایک ایگزامپل آپ کے لیے کافی نہیں ہے. صرف آج میں نے آپ کو بتایا کہ 2 میٹریسز آپس میں کب کنفارمیبل فار ملٹیپلیکیشن ہوتے ہیں, اور ایک کوسچن ہم نے ایگزامپل کے طور پر لیا کہ کیسے ملٹیپلائی کرتے ہیں. آنے والی کلاسز میں ہم اور بھی ڈسکس کریں گے کہ میٹریسز کو کیسے ملٹیپلائی کرتے ہیں, تو تب آپ کو یہ بہت اچھے سے کلیئر ہوگا. آج کا لیسن یہیں پہ اینڈ کرتے ہیں. اللہ حافظ.